अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हरमीत सिंह स्पीक के नाम से। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप इस चैनल के साथ जुड़े हैं। आज इतवार की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गज़ा में इसराइली जारियत 80% से ज्यादा रिहायशी व कमर्शल इमारतें तबाह। अल जजीरा ने रिपोर्ट किया, जिहाद इस्लामी फलस्तीन के 2 सीनियर रहनुमा शहीद। बेरूत पर इसराइल के हमले जारी। अल-कसाम ब्रिगेड ने 24 घंटों में 3 इसराइली टैंक तबाह किए, जिसमें मुतअद्दिद हलाक और जख्मी हुए। इसराइल की अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनीत खत्म करने का मुतालबा। इंडोनेशिया की पार्लियामेंट का बड़ा इक़दाम। नेटफ्लिक्स ने सयूनी लॉबी के प्रेशर पर फलस्तीन स्टोरीज को बगैर इंतबाह करके खत्म कर दिया। 36 तंजीमों का एहतजाज। बीबीसी के दफ्तर के बाहर स्पेन में मुजाहरे। आप सबका शुक्रिया। सबसे पहले बात करेंगे गजा में इसराइली जारियत 7 अक्टूबर 2023 से अब तक कम से कम 43,764 अफराद जो हैं वो शहीद और 1,03,490 अफराद जख्मी हो चुके हैं। अल जजीरा ने अपने आदाद शुमार में बताया कि गजा में 16 अस्पताल जुज़वी फंक्शनल है, जबकि 20 अस्पताल तबाह हो चुके हैं। 87% रिहायशी आबादी तबाह हो चुकी है मुकम्मल। 80% कमर्शियल इलाके तबाह हो चुके हैं। 68% रोड नेटवर्क बर्बाद हो चुका है। 87% तालीमी इदारे सफ़े हस्ती से मिट चुके हैं। तो ये तबाही है जो हम आपके सामने रख रहे हैं, जो इस वक्त इसराइल ने गजा में मचाई। टाइम ऑफ इसराइल ने दावा किया कि 2 सीनियर फलस्तीनी इस्लामी जिहाद के ऑपरेटिव एक इसराइल हमले में शहीद हो गए हैं। जराए ने एएफ को बताया कि अब्दुल अजीज मनावी, जो PIJ के सियासी ब्यूरो के रुकन थे और तंजीम के खारजा ताल्लुकात के सरबरा रस्मी अबू ईसा, दमश्क के इलाके फूदसिया में होने वाले हमले में शहीद हो गए हैं। इसराइली फौज ने PIJ के कई इमारतों और कमांड सेंटर पर भी हमले की तस्दीक की है। दूसरे ने बेरूत पर इसराइली फौज के ने जो है गुज़्ता रोज एक के बाद दीगरे 2 स्ट्राइक्स की हैं। बेरूत के जनूबी मज़ाफ़ात में दूसरी लहर के हमले मुकम्मल हुए हैं। काबिज फौज के मुताबिक डाहिया गोदाम, एक कमांड सेंटर और हिजबुल्लाह के दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है। ताहम हिजबुल्लाह के ज़राए ने कहा कि सिविलियन आबादी को निशाना बनाया गया। अलमयाती न्यूज़ ने बताया कि गजा की पट्टी में इसराइली अफवाज और फलस्तीनी मज़ाहमत की झड़पें जारी हैं। बैतलाबिया, जबालिया कैंप और बैतुल हनून मुकम्मल मुआसरे में है। अल-कसाम ब्रिगेड ने शुमाली बैतलाहिया में अब्बास कलानी चौराहे के करीब 3 इसराइली फौजियों को हलाक किया और छोटे फौजी को निशाना बनाया। ब्रिगेड ने बैतलाबिया में डेवलपमेंट एसोसिएशन के करीब एक इसराइली मरकावा टैंक को अल यासीन 105 शेल से तबाह किया, जिसमें अंदर अमला था, उसकी भी डेथ हो गई। इन हथियारों से उन्होंने एसोसिएशन और तिल अल हजब जो है चौराहे के करीब एक और टैंक को D9 बिल्डोजर को भी साथ में, यानी एक और टैंक और D9 बिल्डोजर को भी तबाह किया, जिसके अंदर अमला था, उनकी भी हलाकत हुई है। मगरबी जबालिया के अल-कसाम ने दुवास स्ट्रीट पर एक मुकामी तौर पर तैयार करदा शवाज धमाका खेज आला से एक तीसरे मरकावा टैंक को निशाना बनाया है। तो ये वहां की तफसीलात है। दूसरे ने आपको बताते ले कि इंडोनेशिया के ऐवान नुमाइंदगान की इंटर पार्लिमानी ताउन कमेटी ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया कि वो तिल एबब के फौजी कार्रवाइयों के बायस, जिनमें मुतअद्दिद अफराद शहीद हो चुके, इसराइल की रुकनीत मनसूख करें, इसराइल के अक़वाम मुत्तहिदा से निकाल दें, क्योंकि इसराइल अफवाज के जरिए की जाने वाली नस्ल कुशी और मजीद और ज्यादा अफराद से उसका शिकार हो रही। कमेटी के चेयरमैन जो है मर्दानी अली सारा ने एक बयान में कहा कि उन्होंने जो बात की अक़वाम मुत्तहिदा में चार्टर पर वाज़ेह किया कि अक़वाम मुत्तहिदा का बुनियादी मकसद बैनुल-अक़वामी अमन और सलामती को बरकरार रखना है, कौमों के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है और तनाज़ात को पुरअमन तरीके से हल करना है। तो ये सिचुएशन है वहां पर, और इस सिचुएशन का आप अंदाजा कर सकते हैं कि सूरत हाल आपके सामने है कि मुख्तलिफ ममालिक स्टैंड भी ले रहे हैं। नेटफ्लिक्स ने अपने प्लेटफॉर्म पर फिल्मों के कैटेगरी फलस्तीन कहानियां को हटा दिया, जिसमें अवार्ड याफ्ता फिल्में भी शामिल थी। एनेमरी जॉसीर की साल्ट ऑफ द सी जो है, और गोल्ड ग्लोब जीतने वाली हिदायतकार हानी अबू असद की फिल्म उमर, जिसने 2013 की
گینیز فلم جو کینیز فلم ہے اس میں فیسٹیول میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کیے، سیریز میں شامل تھی، اس حوالے سے 36 تنظیموں نے نیٹ فلکس کو احتجاج خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ آپ کا جو پلیٹ فارم ہے یہ اقدام فلسطینی آوازوں کو مزید پس منظر میں ڈال دے گا، ایسے وقت میں جب غزہ میں ظلم ہو رہے 2 ملین سے زائد فلسطینی اسرائیلی فوج کے ہاتھوں نسل کشی کا سامنا کر رہے ہیں۔ اکتوبر میں واچ ڈاگ آرگنائزیشن رپورٹر جو ہے ود آؤٹ آف بارڈر نے کہا کہ پچھلے سال میں 100 سے زائد فلسطینی صحافیوں کو شہید کیا گیا۔ اسرائیل نے بین الاقوامی میڈیا جو رپورٹس آئی ہیں اداروں کو معاشرے میں موجودہ جو غزہ کی پٹی ہے اس کے داخلے میں سے بھی روک دیا، جیسے تقریباً مکمل طور پر بلیک آؤٹ کیا گیا میڈیا سے۔ تو یہ صورتحال تو یہ ہے کہ آپ نیٹ فلکس کی دیکھیں کہ جہاں جہاں چیزیں ہوتی ہیں وہاں پہ یعنی آپ دیکھیں کہ وہاں پر بھی وہ پہنچ گئے۔ سوشل میڈیا پہ تو ہم آواز اٹھاتے ہیں تو ہمارے کئی چینل بند کر دیے تھے، اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو فیس بک پہ آپ بات ہی نہیں کر سکتے۔ تو سارے صورتحال میں آپ کے سامنے ہے کہ دنیا کی جو صورتحال ہے۔ دوسرے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اسرائیل کے فلسطینیوں کے خلاف نسل کشی کی جارحیت کو اسلحہ حساس کمپنیوں کے ساتھ مالی تعلقات کے ذریعے مالی معاونت فراہم کر رہا ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا کہ بارکلیز اس وقت $2 بلین کی جو سے زیادہ سرمایہ کاری اور $6.1 بلین کی مالی خدمات ان کمپنیوں کو فراہم کر رہا ہے جو اسرائیل کو اسلحہ فراہم کرتی ہیں۔ اس سال اب تک تقریباً 4000 افراد کے بڑے پیمانے پر بارکلیز اکاؤنٹ بند کر دیے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے اور بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے وقت میں یہ اچیومنٹ آئی ہے کہ جہاں پر تمام تر دنیا میں اب آواز بلند ہوتی ہے، لوگ اٹھتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ برطانیہ میں وہ بینک جو ایک بہت بڑا بینک ہے اور اس کی بات کی جائے تو وہاں پہ لوگوں نے اپنے اکاؤنٹس بند کرنا شروع کر دیا اور احتجاجاً وہ اس بینک میں انویسٹمنٹ نہیں کرے۔ وہ کہہ رہے کہ آپ نے جو انویسٹمنٹ یعنی آپ جو اسلحہ دے رہے ہیں یا جو مالی معاونت کر رہے ہیں تو اس سے غزہ کے لوگوں کا خون بہایا جا رہا ہے۔ پیرس میں مظاہروں نے بیلفاسٹ میں جو ہے یہ بیلفاسٹ کا علاقہ ہے جہاں BBC کے داخلی دروازے پر بچوں کے پرانے جوتے رکھ کر احتجاج کیا گیا۔ سینکڑوں افراد بیلفاسٹ سٹی ہال میں جمع ہوئے اور BBC بلیک سٹاف ہاؤس کی عمارت تک مارچ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ فلسطینی بچوں کی ضرورت کے عنوان سے یہ مارچ فلسطین میں شہید ہونے والے بچوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کو اجاگر کرنے کے لیے کیا گیا۔ یہ مارچ سالانہ چلڈرن جو ہے نیٹ ایونٹ کے موقع پر کیا گیا جس میں برطانیہ اور شمالی آئرلینڈ میں محروم بچوں اور نوجوانوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو ایک طرف تو آپ اندازہ لگا لیں کہ دنیا بھر میں احتجاج ہو رہے ہیں، لیکن BBC کے خلاف آپ نے پتہ ہے کہ بہت بڑے بڑے رائٹرز نے، بہت بڑے بڑے لکھاریوں نے لیٹر لکھے۔ اس لیٹروں میں یہ بات واضح طور پر لکھی کہ بھائی صاحب آپ جو خبریں دے رہے ہیں یہ بالکل منافقانہ، وہ کہتے ہیں کہ منافقانہ رویہ آپ نے اختیار کیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ فریڈم یعنی آزادی، رائے آزادی، اور یہاں پہ فلسطین کے ساتھ جب آپ رپورٹنگ کرتے ہیں تو اس میں آپ کتنی تعصب پر مبنی خبریں پیش کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ والا سین جو ہے اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات جو ہیں دنیا بھر میں اب دنیا اکٹھی ہو رہی ہے، دنیا بات کرتی ہے اور دنیا اس حوالے سے جو ہے پوری دنیا کا ضمیر جھنجھوڑے، اور خاص کر یہ بڑی بات ہے کہ مغرب میں اس قسم کے چیزیں کا ہونا یہ بہت بڑی بات ہے۔ دوستو اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔